आपने कभी नोट किया होगा कुछ घरों में दाखिल होते ही सुकून मिलता है। ऐसे घरों में कोई महंगी चीज़ नहीं होती, फिर भी दिल को सुकून, रोशनी और इत्मीनान का एहसास होता है। ऐसे घरों में बरकत होती है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि उन घरों में कोई महंगे फर्नीचर नहीं होते, कोई डेकोरेशन पीस नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद भी घर जन्नत सा लगता है। असल में घरों में सुकून, बरकत और इत्मीनान किसी भी महंगी चीज़ से नहीं बल्कि चंद छोटी छोटी आदतों की वजह से आता है। आज जो मैं आपसे चंद छोटी छोटी ही आदतें शेयर करूंगी, यकीन करें कि ये मेरी ज़िंदगी का तजर्बा, मेरा मुशाहिदा जो हमारी सोसाइटी की ही गहराइयों से निकली हुई हैं। और आप मेरा यकीन करें कि अगर आप ये आदतें अपनी ज़िंदगी में अपना लेती हैं तो ना सिर्फ आपकी ज़िंदगी ही बल्कि आपके घर को भी जन्नत बना देंगी। यकीन करें कि ये 10 छोटी छोटी आदतें आपके घर को सिर्फ खूबसूरत ही नहीं बल्कि रोशन, खुशबूदार और बाबरकत भी बना सकती हैं। ये वो आदतें जो आपसे पैसा नहीं मांगती कि आपने कुछ भी करना है तो पहले पैसा लगाना, इन्वेस्टमेंट करनी है। ये सिर्फ आपकी नीयत, तवज्जो और दिल मांगती हैं। अगर आज से ही आप इन पर अमल करें ना तो इंशाल्लाह आपका घर जन्नत होगा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ऐसी कौन सी आदतें हैं कि जो हमारे घर में इत्मीनान, सुकून और बरकत ला सकती हैं, मैं 1 बाय 1 करके आपसे शेयर करूंगी। वीडियो का मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। तो बस आपने करना क्या है कि आपने दिल से इन आदतों को अपनाना है और उसके बाद आप अपनी ज़िंदगी में सुकून और घर में बरकत खुद फील करेंगे। लेकिन उससे पहले भी जो मेरे चैनल पर न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुँच सके। अच्छा जी, जो सबसे पहली आदत 5 वक्त की नमाज की पाबंदी है। जिन घरों में 5 वक्त की नमाज अदा की जाती है उन घरों में बरकत, सुकून और हिफाजत का बसेरा होता है। यह सिर्फ नमाज फ़र्ज पूरा करने की हद तक ही नहीं होती बल्कि हमारे रब से हमारी मुलाकात होती है। 5 वक्त जब हम अपने रब से मुलाकात कर लेते हैं, अपने मसाइल, अपनी परेशानियां अल्लाह ताला को बता देते हैं, तो खुद सोचें कि उस घर में बरकत, इत्मीनान और सुकून किस तरह नहीं बसेरा करेगा। तो इसलिए जो घर की माँ होती है, घर की औरत होती है, उसको चाहिए कि वो 5 वक्त की नमाज अदा करे, अपने बच्चों के लिए, अपने शोहर के लिए, अपने घर के लिए, घर के मेंबर्स के लिए दुआ करे, दिल से दुआ करे ताकि उसके घर में सुकून, इत्मीनान और बरकत रहे। नमाज से सिर्फ हमारे गुनाह ही नहीं धुलते बल्कि रिज़्क खुलता है, घर में बरकत आती है और दिल मुतमिन रहता है। अगर आप चाहती हैं कि आपका घर बरकतों से माला माल हो जाए तो नमाज की पाबंदी लाजमी करें और अपने बच्चों को भी इस चीज़ की आदत डालें। आपने 5 वक्त की नमाज अदा करनी है, आपके बच्चों ने खुद ब खुद आपकी तरफ देख के उनको भी ये आदत हो जानी है। दूसरी आदत जो आपने अपनानी है, शुक्रगुजारी की आदत डालें। हमारे घरों में जो सांसें चल रही हैं, हमारे सर पर जो छत है, जो रोटी हमारे दस्तरख्वां पर है, ये सब अल्लाह ताला की मेहरबानी से है। अगर हम हर वक्त अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहें फिर भी अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा नहीं कर सकते। ना शुक्री सिर्फ जुबान से ही नहीं बल्कि रवैये, चेहरे, बातचीत और शिकायतों से भी होती है। आपने अक्सर नोट किया होगा कि जो घर की औरत होती है, घर की माँ होती है, अगर उसकी आदत शुक्रगुजारी की है, वो हर हाल में खुश रहती है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती है, तो आपने नोट किया होगा कि उन घरों में बरकत, इत्मीनान और सुकून आपको नजर आता है। तो इसलिए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते रहा करें। अच्छा, आपने कुछ औरतें ऐसे भी देखी होंगी कि जिनके पास सारा कुछ होता है लेकिन उसका शुक्र अदा नहीं करते, जो नहीं होता उनके पास उसके लिए गिले शिकवे करती हैं। और ऐसे घरों में बरकत, सुकून और इत्मीनान बिल्कुल भी नहीं होता क्योंकि उनकी शुक्र करने की आदत ही नहीं होती। तो इसलिए आप भी शुक्र अदा किया करें ताकि आपकी तरफ देख के आपके बच्चों के अंदर भी जितना है उसी में शुक्र अदा करने की आदत हो। तीसरी आदत, अगर आप अपने घर में बरकत चाहती हैं, सुकून चाहती है, इत्मीनान चाहती है, अपने बच्चों को कामयाब होते देखना चाहती है, तो जितना का रिस्क है उसी पे शुक्र अदा करें। देखिए, ये घर की औरत ही होती है जो मर्द को हराम कमाने पे मजबूर करती है। अगर आपने जितना हलाल है उसी में गुजारा किया तो आपका मर्द कभी भी इस चीज़ के लिए मजबूर नहीं होगा। हलाल कमाई से आया हुआ एक नवाला हराम से आए हुए हज़ारों से बेहतर होता है और कीमती भी होता है। अपने आप को और अपने घर को हसद और मुकाबलेबाजी से बचाएं। शोहर थका हुआ आता है तो उसके चेहरे पर खुशी लाने की कोशिश करें, उसका अच्छे से इस्तकबाल करें। यह भी बरकत की एक अलामत होती है। शुक्र से नेमतें बढ़ती हैं और नाशुक्री से सुकून ख़त्म हो जाता है। तो इसलिए हमेशा हर हालत में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। नंबर 4 पर, घर में बरकत लाने के लिए हमेशा माफ़ करना सीखें। दिल साफ़ हो तो घर भी साफ़ लगता है और माफ़ी दिल को रोशन रखती है। बाज़ दफ़ा घर में सब कुछ होता है लेकिन दिल बेचैन रहता है क्योंकि हमने दिल में गिले शिकवे,
شکایتیں ناراضگی کو جگہ دی ہوتی ہے. تو اس لیے اپنے دل سے یہ ساری چیزیں ختم کر دیں. کسی کی غلطی کو معاف کر دینا بدلے کی بجائے دعا دینا، یہی وہ عورت ہوتی ہے جو اپنے گھر کی برکت کو کھونے نہیں دیتی. تو اس لیے معاف کرنے کی عادت ڈالیں. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ معاف کر کے اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں، اپنی نیت کو صاف رکھیں. انشاءاللہ آپ کے گھر میں برکت آئے گی، آپ کے گھر میں سکون آئے گا، آپ اپنی خوشیوں کو خود ویلکم بولیں گی. نمبر 5 پہ جو عادت ہے وہ وقت کی قدر کرنا ہے. جو عورت وقت کی پابند ہونا وہ گھر کبھی بھی بکھرنے نہیں دیتی. فجر سے پہلے جاگنا، وقت پہ کھانا کھانا، وقت پہ نماز ادا کرنا، وقت کی قدر کرنا، گھر کی صفائی وقت پہ کرنا، اپنے بچوں کی تربیت بھی وقت پہ کرنا. اگر وہ سارا کچھ ایک ترتیب کے ساتھ لے کر چلتی ہے نا تو اس کے گھر میں سکون، اطمینان اور برکت خود بخود آئے گی. اگر آپ وقت کی قدر کر کے چلتے ہیں تو یقین کریں کہ آپ کو خود اپنی زندگی آسان لگے گی. بے ترتیبی جو ہوتی ہے نا وہ وقت کا نقصان تو ہے ہی ہے بلکہ آپ کا سکون بھی ختم کر دیتی ہے. تو گھر کی عورت اگر وقت کی قدر کرے گی تو بچے بھی کریں گے. اگر گھر میں آپ اپنی برکت لانا چاہتے ہیں تو پلیز وقت کی قدر کریں. آپ اپنے آس پاس دیکھ لیں، جن گھروں میں سکون ہے، برکت ہے، خوشیاں ہیں نا، اس گھر کی عورت ہمیشہ قدر کرتی ہے وقت کی، ہمیشہ وقت پہ اپنے کام کرتی ہے. ان گھروں میں سکون، اطمینان ہوگا، وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھیں گے، باتیں کریں گے، وقت گزاریں گے. تو اس لیے ہمیشہ وقت کی قدر کریں. چھٹی عادت قرآن پاک کی تلاوت. قرآن پاک کو صرف تلاوت کی حد تک ہی محدود نہ کریں. قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے ہماری ہدایت کے لیے اتارا ہے. تو قرآن پاک زندگی گزارنے کا راستہ ہے اور جنت کی کنجی بھی ہے. تو اس لیے قرآن پاک کو ہمیشہ ترجمے کے ساتھ سمجھ کر پڑھیں. جتنا کا اگر آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے تو ایک دن میں 1 صفحہ 2 صفحے لیکن ترجمے کے ساتھ، تاکہ آپ اپنی زندگی کو اس حساب سے گزار سکیں، آپ کے لیے فیصلے کرنے میں، زندگی گزارنے میں آسانی ہو. آپ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کریں. یقین کریں کہ آپ کی پرسنالٹی بدل جائے گی. آپ کے اندر جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. آپ ایک پازیٹیو انسان بن جائیں گے. اگر آپ ایک پازیٹیو انسان بن جائیں گے، جب آپ کی سوچ کلیئر ہوگی، آپ کا دل صاف ہوگا، تو کس طرح پھر آپ کے گھر میں برکت نہیں آئے گی. اچھا جی، نمبر 7 پہ جو آپ نے عادت ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ آپ نے سنا ہی ہوگا نا کہ تلوار کا زخم سے زیادہ خطرناک زبان کا زخم ہوتا ہے. آپ نے اپنی زندگی میں محسوس کیا ہوگا کہ جس گھر کی عورت کی زبان تیز ہے نا اس گھر میں برکت نہیں ہوگی. سارا کچھ ہونے کے باوجود بھی اس گھر میں سکون نہیں ہوگا. جس گھر کی عورت کی زبان تیز ہے، چگلی کرنے کی اس کو عادت ہے، تانا دینے کی اس کو عادت ہے، وہ گالیاں دیتی ہے، شکایتیں کرتی ہے، اس گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے. اور اسی کے برعکس جس گھر میں کی عورت کی زبان نرم ہے، دل صاف ہے، نیت صاف ہے نا، اس گھر میں کم ہونے کے باوجود بھی سکون ہوتا ہے. ممبرز ایک دوسرے سے پیار محبت کے ساتھ رہتے، اطمینان، سکون نظر آتا ہے آپ کو. تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں برکت ہو، آپ کے گھر میں سکون ہو، تو اپنے لہجے کو، اپنی زبان کو اتنا کا میٹھا کرنے کہ ہر کوئی آپ سے مل کے خوش ہو، گھر کے ممبرز اپنی مشکلات آپ سے شیئر کر سکیں. جس انسان کو اپنی زبان پہ کنٹرول ہے نا، سمجھ لیں کہ وہ ہر دل پہ راج کرے گا. تو اگر آپ بھی دلوں پہ راج کرنا چاہتے ہیں، اپنے گھر میں سکون چاہتے ہیں، تو ہمیشہ اپنی زبان پہ کنٹرول رکھنا سیکھیں. اچھا جی، نمبر 8 پہ جو عادت ہے نا جو آپ کے گھر میں بے پناہ برکت لے کر آتی ہے، بے پناہ خوشیاں لے کر آتی ہے، اپنے مہمان کا نا دل سے استقبال کرنا، دل سے اس کی عزت کرنا، دل سے اس کو ویلکم بولنا. آپ آزما کے دیکھ لیں، اگر آپ اپنے مہمان کے ساتھ خوشی اخلاق سے ملتے ہیں، اس کا استقبال خوشی کے ساتھ کرتے ہیں، تو آپ کے رزق میں بھی اضافہ ہوگا، آپ کے دل کو بھی سکون ملے گا اور آپ کے گھر میں بھی برکت آئے گی. مہمان اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہوتے ہیں. تو اس لیے اپنے گھر میں برکت چاہتے ہیں تو ہمیشہ مہمانوں کا دل سے استقبال کریں. اگر آپ کے گھر میں کوئی دشمن بھی آ سکتا ہے جس سے آپ ناراض ہیں لیکن پھر بھی وہ آپ کے گھر آ جاتا ہے، تو اس کا بھی دل سے استقبال کریں، اس کا بھی ویسے ہی ویلکم کریں جس طرح آپ کسی اپنے قریبی کا ویلکم کرتے ہیں. تو آپ اپنے گھر میں برکت، سکون خود محسوس کریں گے. نمبر 9 پہ جو آپ نے اپنی عادت اپنانی ہے، ہر کام سٹارٹ کرنے سے پہلے، شروع کرنے سے پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے. آپ نے اٹھتے بیٹھتے اپنی یہ عادت ڈال لینی ہے کہ آپ نے بسم اللہ سے سٹارٹ کرنا ہے. اگر آپ نے فریج کا دروازہ کھولا ہے، اگر آپ نے کمرے کا دروازہ کھولا ہے، اگر آپ اپنے بچوں کے پاس بیٹھنے لگے، ان سے باتیں کرنے لگے، آپ نے کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ہمیشہ بسم اللہ سے سٹارٹ کرنا ہے. کوئی بھی کام کرنا ہے بسم اللہ کا. اس سے کیا ہوگا، ایک تو آپ کے اندر جو نیگیٹیوٹی ہے نا، آپ کے اندر کسی کو لے کے غصہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. آپ کسی سے بھی بات کرنے سے پہلے بھی اگر بسم اللہ سٹارٹ کرتے ہیں نا، تو آپ کے اندر جتنا بھی غصہ، گلے شکوے ہوں گے وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو اپنی یہ عادت ڈالنے کہ بسم اللہ سے آپ نے کوئی بھی کام، کوئی بھی بات شروع کرنی ہے.
10वीं और आखिरी आदत, अगर आप चाहती हैं आपके घर में बरकत हो, रिस्क में इजाफा हो, घर में सुकून रहे, तो अपने हस्बैंड की कदर करें, अपने शोहर का ख्याल रखें। जितना वो कमाए उसी में शुक्र अदा करें। अगर वो घर आए तो उसको पानी दें, उसका दिल से इस्तकबाल करें, उसके जूते उठाएं, उसको कपड़े दें, दिल से उसके साथ बातें करें, अच्छे अच्छे जुमले बोलें अपने हस्बैंड के लिए। अपने शोहर को रिश्वत लेने, हराम कमाने पर मजबूर मत करें। अपने हस्बैंड की सपोर्ट बने, अपने हस्बैंड का ख्याल रखें। तो ये वो 10 छोटी छोटी आदतें जिन पे कोई खर्च नहीं होता, लेकिन अगर आप इनको दिल से, नीयत से और तवज्जो से आप इन पे अमल कर लेना, तो इंशाल्लाह आप अपने घर में बरकत खुद महसूस करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर लाजमी कर दीजिएगा, और जो भी मेरे चैनल पर न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।